अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, सर्वे इन्फो में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। व्यूवर्स, माज़रत के साथ रमज़ान का महीना था तो इसी वजह से सर्वे के जितने भी लेक्चर्स थे उसमें हमने थोड़ा सा गैप रखा ताकि रमज़ान का महीना जो है इबादत में ही गुजर जाए। और उसके बाद फिर ईद की खुशियाँ भी थी, ईद की छुट्टियाँ और खुशियाँ दोनों मिलकर उसमें भी जो है मेरे ख्याल से सर्वे के मुतालिक काम करना थोड़ा सा मुश्किल था। तो आज से फिर हम आगाज़ करते हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं कि अब भी हमारे पास इस चैनल के साथ आप जुड़े रहेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। और इंशाल्लाह आइंदा के लिए हमारा जो लाहे अमल होगा वो है कि हम इंशाल्लाह हर वीक में एक न एक वीडियो ज़रूर अपलोड करेंगे आपके लिए, ताकि आप भी जल्दी से जल्द अज जल्द आप सीख सकें और आपकी जो सर्वे के मुतालिक जो मालूमात है वो मुकम्मल हो जाए। तो व्यूवर्स, पिछले क्लासेस में हम टोटलाइजेशन के बारे में पढ़ चुके थे कि हम इसको किसी भी पॉइंट पर किस तरह सेट करेंगे, किसी भी पॉइंट पर इसको सेंटरिंग, लेवलिंग और फोकसिंग किस तरह करेंगे, इसके पार्ट्स और फिर इसके अंदर जितने भी हमने जॉब्स करने हैं, इसके अंदर जितने भी हमने फंक्शंस करने हैं तो उसके मुतालिक हम सीख चुके हैं। आज के क्लास में, आज के टॉपिक में हम इंशाल्लाह इसको सीखेंगे कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट की हाइट किस तरह मालूम करेंगे, चाहे वो दीवार हो, कोई टावर हो, कोई भी इस तरह का कोई ऑब्जेक्ट हो ऊंचा, तो हम उसकी हाइट टोटलाइजेशन के ज़रिए किस तरह मालूम करेंगे। तो सबसे पहले उसके लिए हमने टोटलाइजेशन की सेटिंग करनी है। सेटिंग से मुराद उसकी सेंटरिंग, लेवलिंग और फोकसिंग, इसको मुकम्मल करना है। तो सबसे पहले हम इसको करेंगे इसकी सेंटरिंग। सेंटरिंग के लिए हमने सेंटर वेन को यूज़ करना है, जिसको ऑप्टिकल प्लेमेट भी कहा जाता है। और टू लेग्स की मदद से हमने इसको जो सेंटरिंग वेन की जो सेंटरिंग पोजीशन है उसको हमने ज़मीन के जो सेंटर है उसको इसके साथ मुंतबिक करना है। तो थोड़ा सा मैं इसको चेक कर लेता हूँ कि ये बिल्कुल जी 100% करेक्ट है। इसके बाद टोटलाइजेशन को हम ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद इसको हम लेवलिंग करेंगे इसकी। ये हमारे पास टोटलाइजेशन अब ऑन हो जाएगी, ऑन ऑफ की जो की है उसकी मदद से। ये जो अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो इसको हम करते हैं स्किप। तो ये हमारे पास जो लेवल का ऑप्शन है वो हमारे पास दे रहे हैं। अभी ये लेवल जो है ये बबल सर्कुलर, ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ये सेंटर पे नहीं है, इसको हम करते हैं सेंटर पे। बारी बारी जो है हर एक जो फीड है इसकी मदद से हम इसको कर लेते हैं सेंटर पे। तो जितना भी हम इसको फीड से सेंटर करेंगे तो हमारे पास जो इसकी करेक्शन है वो ज़्यादा बेहतर जो है इसकी रिकॉर्ड हो जाएगी। ठीक है। अच्छा स्टूडेंट्स और व्यूवर्स, ये याद रहे कि जो बबल करते वक्त फीड जो अपनी पोजीशन पर है वो अपनी जगह से ना हिले, अपनी जगह पर ही कायम रहे। ठीक है। अच्छा व्यूवर्स, हमने जो है टोटलाइजेशन को अपनी तरफ घुमाया हॉरिजॉन्टल वाइज, तो ये बबल जो है इसको हम फिर स्क्रीव्स की मदद से हम इसको कर लेते हैं सेंटर पोजीशन पे, ताकि हमारे पास जो लेवलिंग का काम है सेंटरिंग के बाद वो भी मुकम्मल हो जाए। जी बिल्कुल, ये हमारे पास अभी सेंटर पोजीशन पे हो गया, तो इसको कम हम कर लेते हैं। ओके। इसके बाद टोटलाइजेशन पर हमने यहाँ पर डिस्प्ले में जो है रेम की कमांड जो है इसको तलाश करना है कि रेम कमांड कौन से पेज पर है। इसके मुतालिक भी मैंने लेक्चर दिया था कि हमने पेज को किस तरह टर्न करना है। फंक्शन की मदद से हम पेज को तब्दील कर सकते हैं। तो हमारे पास रेम का कमांड ये पड़ा हुआ है पेज नंबर 1 पे। तो हम इसकी जो हॉट की है F2 इसको प्रेस करेंगे। तो इसके बाद हमारे पास जो है दोबारा से देख लें आप, ये जो है मेजरिंग पोजीशन है, ऑब्जर्वेशन मोड है, इसमें हम रेम की कमांड को तलाश करेंगे। अगर यहाँ पर हमारे पास रेम की कमांड ना हो तो हम मेन्यू को तलाश करेंगे। ये हमारे पास मेन्यू है, मेन्यू को तलाश करेंगे। मेन्यू के साथ हम यहाँ पर आ जाएंगे रेम पर, तो यहाँ से भी हो सकता है और वहाँ से भी हो सकता है। ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले रेम को ओके करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे, OCC ओरिएंटेशन और रेम। OCC ओरिएंटेशन का मतलब ये है
کہ یہ ٹوٹلائزیشن جس پوزیشن پہ پڑا ہوا ہے اس پوزیشن کے کوآرڈینیٹس بیرنگ اور سب کچھ جو ڈیٹا ہے وہ ہم اس میں پٹ کریں گے. تو ہم سب سے پہلے او سی سی اورینٹیشن کریں گے. تو یہ ہمارے پاس سب سے پہلے نارتھنگ، ایسٹنگ اور زیڈ ہمارے پاس آ جائے گا. تو نارتھنگ کی پوزیشن ہم فرضی ابھی دیتے ہیں. فار ایگزامپل ہم یہاں پر لے لیتے ہیں 200 اور ایسٹنگ ہم یہاں پر لے لیتے ہیں 300 اور جو ایلیویشن ہے ہم اس کو کر لیتے ہیں 00. اچھا تو اس کے بعد پوائنٹ نمبر آ جائے گا کہ یہ کون سا نمبر پوائنٹ ہے. اچھا اس کے بعد ہائٹ آف انسٹرومنٹ ہے کہ یہ جو ہمارے پاس ٹوٹلائزیشن کی زمین سے ہائٹ ہے یہ کتنی پوزیشن پر ہے. اس کو ہم کر لیتے ہیں اوکے. تو یہ ہمارے پاس اس کے بعد کہ یہ آپریٹر کون سا ہے اور کون سی فولڈر میں یہ پڑا رہے گا تو ہم اس کو کر لیتے ہیں اوکے. اس کے بعد جو ہے ہم دوبارہ سے اس کو ریم کی کمانڈ پر جائیں گے. ٹھیک ہے تو ریم کو ہم نے سلیکٹ کر لیا. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے ابھی اس دیوار کی ہائٹ معلوم کرنی ہے. تو یہاں پر پرزم کو ہم لگا لیتے ہیں. اچھا یہاں پر ایل سی ڈی پر بھی ہمارے پاس ایک کمانڈ شو رہا ہے کہ نیڈ پرزم فار میجرمنٹ کہ یہ جو ہائٹ ہے اس کو پیمائش کرنے کے لیے ہمارے پاس پرزم کی ضرورت ہوگی. جب ویورز پرزم کو سائٹ کرنے کے بعد یہاں پر ہمارے پاس لکھا ہوا ہے ایچ ڈی ہاریزنٹل ڈسٹینس کی یہاں سے لے کر پرزم تک ٹوٹلائزیشن کی سینٹر سے لے کر جو پرزم ہے وہاں تک اف کی فاصلہ کتنا ہے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس زیڈ اے جو ہمارے پاس بیرنگ یا اینگل ہے وہ کتنا ہے یعنی ورٹیکل اینگل. ٹھیک ہے اس کے بعد ہمارے پاس ایچ اے آر ہاریزنٹل اینگل رائٹ. تو یہ ہمارے پاس تو ان تینوں کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں رہتا ریم کمانڈ میں. سب سے پہلے ہم نے اس کو کرنا ہے ایچ ٹی ہائٹ آف ٹارگٹ. جو پرزم ہے یہاں پر جو پرزم لگا ہوا ہے تو پرزم کی جو ہائٹ ہے وہ ہم اس میں نوٹ کر لیں گے. تو یہاں پر ہم ایچ ٹی کو پریس کریں گے ہائٹ آف ٹارگٹ کو پریس کریں گے. تو یہ ہمارے پاس ایچ آئی ہے ہائٹ آف انسٹرومنٹ اور یہ ایچ آر ہائٹ آف ریفلیکٹر اور ٹارگٹ ایک چیز ہوتا ہے یا پرزم. تو ہم نے اس کو 5 فٹ کی اونچائی پہ اس کو جو ہائٹ دیا ہے یہ 5 فیٹ دیا ہوا ہے. تو ہم نے یہاں پر 5 فیٹ کو پٹ کر لیا. اوکے کرنے کے بعد ہم اس کو کر لیتے ہیں ریم. ٹھیک ہے اس سب سے پہلے ہم کر لیتے ہیں میجرمنٹ. تو میجرمنٹ پہ ہمارے پاس یہ کچھ شارٹ لے گا. سب سے پہلے ہم اس کو کر لیتے ہیں ٹارگٹ تاکہ ہمارے پاس جو پرزم ہے اور جو ٹوٹلائزیشن کے کراس ہیئرز ہے وہ بالکل ایک دوسرے کے ساتھ منطبق ہو جائے. میجرمنٹ کو پریس کرنے کے بعد یہ ہمارے پاس ایچ ڈی زیڈ اے ایچ اے آر سب کچھ آگے ہمارے پاس. ابھی ہم نے ریم کو پریس کرنا ہے. تو یہاں پر دیکھیں ایچ ٹی ہائٹ آف ٹارگٹ ہمارے پاس جو ٹارگٹ کی ہائٹ ہے یہ ہمارے پاس 5 فٹ ہے. اس کے بعد جتنا بھی ہم اوپر جائیں گے تو یہاں پر جو ہے ہمارے پاس شو ہو جائے گا اس کی ہائٹ. یہ دیکھیں 7 فٹ تک اس کی جو ہے ہائٹ بڑھ گئی ہے. ابھی اور بھی انشاءاللہ اس کی جو ہے وہ ہائٹ مکمل جتنا بھی ہو وہ آ جائے گا. تو ہم نے دیوار کی جو چھت ہے جو روف ہے اس کے ساتھ ہم نے کلیئر کرنا ہے یہاں پر. تو یہ ہمارے پاس ہو گیا بالکل ایگزیکٹ پوزیشن پہ. تو اب یہاں پر دیکھیں یہ ہمارے پاس 8.985 فیٹ اس دیوار کی اونچائی ہے. تو یہ ویورز ریم جو ہے کمانڈ ہے. ہم کس طرح ریم کمانڈ یوز کرتے ہیں اور اس کی مدد سے کسی بھی آبجیکٹ کی ہم ہائٹ کس طرح معلوم کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد جو ہے ہم دوسرا کمانڈ یوز کریں گے. سب سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اس کمانڈ کو آپ بار بار اس پر پریکٹس کریں. آپ جو ہے اس کو سیکھیں اور پھر اس کے جتنا بھی ہو سکے آپ اس پہ پریکٹس کریں تاکہ آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے جو آپ کا پریکٹس لیول ہے تاکہ وہ بھی مزید بڑھتا جائے اور فارن کنٹریز میں آپ کو جو ہے ایز اے سرویئر ایز اے انجینئر کام کرنا آسان ہو. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.